مہر ہمیں خوش رہوں نال بلبل کے سنوں اور ہم تنگوش رہوں ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں جرأت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو شکوہ اللہ سے خاتم بدہن ہے مجھ کو شکوہ اللہ سے خاتم بدہن ہے مجھ کو ہے بجا شیوہ تسلیم میں مشہور ہیں ہم قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم ساز خاموش ہیں فریاد سے معمور ہیں ہم نالا آتا ہے اگر لب سے تو معذور ہیں ہم اے خدا شکوائے ارباب وفا بھی سن لے اگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے اگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے اگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے تھی فرشتوں کو بھی حیرت کہ یہ آواز ہے کیا عرش والوں پہ بھی کھلتا نہیں یہ راز ہے کیا تاثر عرش بھی انسان کی تگوتاز ہے کیا آ گئی خاک کی چٹکی کو بھی پرواز ہے کیا غافل آداب سے سکان زمیں کیسے ہیں شوق و گستاخ یہ پستی کے مکین کیسے ہیں اس قدر شوق کہ اللہ سے بھی برہم ہے تھا جو مسجود ملائک یہ وہی آدم ہے عالم کیف ہے دانائے رموز کم ہے ہاں مگر عجز کے اسرار سے نامحرم ہے ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو سرخائے دیر سے باطل کو مٹایا ہم نے نوئے انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے تیرے قرآن کو دلوں سے لگایا ہم نے پھر بھی ہم سے یہ گلا ہے کہ وفادار نہیں ہم وفادار نہیں دلدار نہیں ہم وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں امتیں اور بھی ہیں انہیں گنہگار اقبالی بھی ہے مست میں پندار بھی کاہل بھی ہے غافل بھی ہے ہوشیار بھی ہے سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر
आवाज हमंगेज है अफसाना तेरा, अश्क बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा, आसमां गिर हुआ नारा मस्ताना तेरा, किस कदर शोक स्वभा है दिले दीवाना तेरा। शुक्र शिकवे को किया हुस्ने अदा से तूने, हम सुखन कर दिया बंदों को खुदा से तूने। सफाए दहर से बातिल को मिटाया किसने, नौए इंसान को गुलामी से छुड़ाया किसने, मेरे काबे को जबीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने। थे तो आबाब तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, हाथ पर हाथ धरे मुंतज़िर फरदा हो। क्यों सलमानों में है दौलत दुनिया नाया, तेरी कुदरत तो है वो जिसकी ना हद है ना हिसाब। तू जो चाहे तो उठे सीना सहरा से उबार, रह रहे दश्त हो सीधी सजाए मौज सरा, तानिया प्यारी है रुसवाई है नगारी है, क्या तेरे नाम पे मरने का बदखारी है। ये शिकायत नहीं है उनके खजाने मानो, नहीं है जिन्हें बात भी करने का शऊर। खैर तो ये है कि काफिर को नहीं पूरों को सूर, और बेचारे मुसलमान को फकत वादाए दूर। अब तो अल्ताफ नहीं हमसे इनायात नहीं, बात ये क्या है कि पहली सी मदानात नहीं, बात ये क्या है कि पहली सी मदानात नहीं। वाइज़ कौम की वो पुख्ता ख्याली न रही, बरक़े तबई न रही, शोला मकाली न रही, रह गई रस्म अज़ां रूह बिलाली न रही, फ़लसफ़ा रह गया तलक़ीन ग़ज़ाली न रही, मस्जिद मर्सिया ख़ाहें के नमाज़ी न रही, यानी वो साहिब औसाफ़ हिजाज़ी न रहे। क्या कहा दहर मुसलमान है फ़कत वादाए हूर, शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर। अदल है फातिरे हस्ती का अजल से दस्तूर, मुस्लिम आयु हुआ काफिर तो मिले हूरो कसूर। तुम में हूरों का कोई चाहने वाला ही नहीं, जलवाए तूर तो मौजूद है मूसा ही नहीं। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो, नहीं जिस कौम को परवाए नशीमन तुम हो, बिजलियां जिसमें हो आसूदा व फिरमन तुम हो, बेच खाते हैं जो असलाफ की मदफन तुम हो। होने को नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या ना बेचोगे जो मिल जाए सनम पत्थर के। मनफात एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी ईमान भी एक। हर में पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात भी होते जो मुसलमान भी एक।